I believe time and space are two dimensions. The third dimensions on which time and space are made out of is light. That's the echo of occurrence of the book that I will launch inshallah. रोशनी ने इस पूरे सफर में जो कुछ होना है उसको चूज करना है. रोशनी is the soul. Just light itself. ठीक है. अभी सोल से भी पहले की गुफ्तगू. लाइट ने हो के अपना एको दिखाया तो सब कुछ होना है. ठीक हो गया. अभी लाइट ऑन हुई ना, वो कर्टन ब्लाइंड्स भी नजर आ रहे हैं, वो लैंप भी नजर आ रहा है, वो बुक भी, वो बड़ी बुक भी, वो एयर कंडीशनर भी, ये सारी चीजें. ठीक है. ये रोशनी स्कैटर हुई है ना. ठीक है. तो क्या हो रहा है, एक एक चीज अब नजर आ रही है. ये इससे मुख्तलिफ है, ये इससे मुख्तलिफ है. अब मैं कहूँ ये अच्छी चीज है, ये बुरी चीज है, ये अच्छी चीज है, ये बुरी, आप कहेंगे अच्छा बुरा, ये बुरा क्यों कह रहे हो यार, मुख्तलिफ है. ठीक है. ये जो अच्छा बुरा का मॉरल कंपस है, इसको अगर हम साइड पे कर दें तो दोज़ख भी तो अल्लाह ताला ने बनाई है ना. उस आग का क्या कसूर था जो दोज़ख बन गई. वही आग मैं चूल्हे के नीचे जलाऊं तो मैं अपनी खुराक पकाता हूँ, वही आग मुझे सर्दी में जिंदा रखती है. वही आग जब दोज़ख में जलती है तो हम उसको बुरा कह रहे हैं. ये कुछ समझ नहीं आया. जैसे हमने खुदकुशी को थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि मैं मकसद के लिए करूँ तो शहादत है, मैं बिला मकसद करूँ तो गुनाह है. ठीक है. एक्ट तो खुदकुशी है. ठीक है. ये मॉरल को हम जरा साइड पे कर दें तो एथिक्स पे आ जाएंगे हम. एथिक्स और मॉरल में क्या फ़र्क है. एथिक्स होती है उसूलियात, लॉज एंड प्रिंसिपल्स. मॉरल्स क्या होती है, फंडामेंटली डिराइव्ड डूज एंड डोंट्स, शुड्स एंड शुड नॉट्स. यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम के गले पे छुरी चलाई, मॉरली गलत है. मॉरली गलत है. एथिकली ना करें तो गलत है. ठीक है. उसूल क्या है, हुक्म पे सरेंडर करना. मॉरल क्या है, कत्ल ना करना. ये क्या हुआ, उसूल मॉरल से सुपीरियर हो गया. एथिक्स बिकम्स हायर देन मॉरल्स. यही तो मैसेज दिया गया ना जी. अब हमने एथिक्स डिस्कस करनी है, मॉरल्स ने डिस्कस करने हैं, तो रिलीजन बहुत पीछे रह जाएगा. अब हम रिलीजन से भी एक स्टेप ऊपर आ गए. अब हम गॉड की लॉज एंड प्रिंसिपल्स डिस्कस कर रहे हैं कि अल्लाह ताला रोशनी को कैसे कमांड देता है, अल्लाह ताला कैसे रूप बना देता है, अल्लाह ताला हम वहाँ चले गए जब मैंने कहा था अब हम मैसेज हमसे जुदा हो जाएंगी, क्योंकि वो कहेंगे यार ये तो कौन सी दायरा इस्लाम से बाहर की गुफ्तगू. दायरा इस्लाम से बाहर ही दायरा ईमान है. बट आई थिंक वो बड़ा दायरा बन गई है. ठीक है. राइट. अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी सरिश्त, अपनी सुन्नत के मुताबिक, कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं कि वो अपनी सुन्नत नहीं चेंज करता. अल्लाह. हाँ. ठीक है. क्या खूबसूरत बात सही है कि अल्लाह ताला की जो एथिक्स है ना, वो हम समझ जाए ना तो हम सिबगतुल्लाह ले लेते हैं. कुरान कहता है कि मेरे रंग में रंगे जाओ तो तुम मेरे एथिक्स को समझ जाओगे. और एथिक्स क्या है, द सेट ऑफ लॉज एंड प्रिंसिपल्स. लॉ क्या होता है कि किसी भी स्टेट ऑफ अकरेंस का किसी भी वक्त हो जाना लॉ है. मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करेगी तो हाथ कटवा दूंगा, यानी मैं लॉ बैंड नहीं करूंगा चाहे कुछ भी हो जाए. ठीक है. किसी भी गिवन कंडीशन में कोई अकरेंस हो जाए, अपना बिहेवियर चेंज ना करे तो वो लॉ बन जाती है. उस लॉ को जब मैं प्रैक्टिस में लेके आता हूं तो प्रिंसिपल बन जाता है. ये उसूल परस्त आदमी है, ये कानून की हमेशा पासदारी करता है तो उसूल परस्त हो जाता है. उसूल, प्रिंसिपल, कानून, लॉ. प्रिंसिपल इज टू बी प्रैक्टिस्ड. द प्रैक्टिस ऑफ द सुन्नत ऑफ अल्लाह इज व्हाट प्रिंसिपल. सूरज निकलेगा, रोशनी देगा, सुबह होगी, ये प्रिंसिपल है सूरज का. कौन से लॉ के मुताबिक, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया हुआ है. अब वो बेंड नहीं होगा. इसका मतलब है सूरज बड़ा प्रिंसिपल ओरिएंटेड कभी क्रिएशन है. बिल्कुल. ठीक है. इंसान कहाँ आ जाता है, इंसान लॉ बेंड कर देता है. तो क्या होता है, प्रिंसिपल हिलता है, कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, लॉ बेंड हो जाता है. जैसी वो एथिक्स ब्रीच होती हैं तो इमोरल एक्ट एस्टेब्लिश हो जाता है, चाहे वो किसी भी सेंस का इमोरल. एथिक्स ब्रीच करना, अब सवाल ये पैदा होता है इसका मतलब है अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियार दिया हुआ है एथिक्स ब्रीच करने का. बिल्कुल दिया. इब्लीस को जब कहा सजदा करो नहीं किया, एथिक्स ब्रीच हो. मॉरल नहीं, इमोरल हरकत थी. एथिक्स ब्रीच करने की ये जो सलाहियत है ये अल्लाह ताला ने इब्लीस को भी दी थी. इब्लीस को सबसे पहले दिया, इंसान ने तो बाद में फल खाया. इब्लीस ने पहले इनकार किया है. उससे भी पीछे चले जाए, अमानत जब कहा है आसमानों को दो लोगे, उन्होंने इनकार किया. एथिक्स ब्रीच होते जा रहे हैं. अर्द ने क्या दिया इनकार, जबाल ने क्या दिया इनकार. मतलब हर किसी ने एथिक्स ब्रीच किया. हर किसी के पास राइट है टू चूज. ये नहीं कहीं लिखा हुआ कि समावात को दोज़ख दी जाएगी अमानत ना उठाने पे. ये नहीं कहा जबाल को उजाड़ दिया जाएगा अमानत ना लेने पे. ये नहीं कहा गया कि इंसान को फल खाने पे कुछ सजा दी जाएगी, कहीं नहीं लिखा. बट इब्लीस को सजा मिल गई. इब्लीस को ये कहा कब, जब उसने कहा, जब अल्लाह ताला ने कहा कि तुमने क्यों सजदा नहीं किया इंसान को, जबकि हुक्म है.
کیا تم اپنے آپ کو عالین میں سے تصور کرتے ہو؟ یہ سورہ صاد کی پوری آیت ہے. جو میں کہتا نا, کچھ لوگ ہم نے آف کیمرہ ڈسکس کیا, کچھ پہلے سے موجود تھے, تو وہ کہتا ہے مجھے مہلت دیں, میں ثابت کروں گا. یا اللہ مجھے مہلت دے, تو مجھے بس قیامت تک کے لیے مہلت دے. مجھے قیامت تک کی مہلت دیں. میں آپ کو بڑا خطرناک جملہ بولنے لگا ہوں, پھر خواص کی گفتگو, مخصوص کی گفتگو ہے. وہ کہہ رہا ہے یا اللہ مجھے قیامت تک کی مہلت دیں. اس کو کیسے پتا قیامت آئے گی؟ ابھی تو انسان نے, آدم نے پھل ہی نہیں کھایا. سننے بات, یہ آپ کے سننے والوں کے لیے لمحہ فکریہ دے رہا ہوں. وہ کہہ رہا ہے آپ مجھے قیامت تک کی مہلت دیں. ابھی انسان نے پھل نہیں کھایا, نیچے جا کے بچے نہیں پیدا ہوئے, اس کو کیا پتا قیامت آئے گی؟ تو یہ ایونٹ قیامت پہلے سے ایگزسٹ کرتا ہے. سنتے جائیں. میں ہر کسی کو جا پکڑوں گا مگر سچے اور صالحین لوگ راہ پالیں گے. پھر وہ کہتا ہے میں بہکاؤں گا, ابھی خلقت اتری نہیں ہے, تو کس کو بہکائے گا؟ اور میں ان کو نہیں بہکا پاؤں گا جو صالحین ہوں گے. اس کو یہ بھی پتا ہے ان میں سے کوئی صالحین ہوں گے. یہ انفارمیشن کہاں ہے؟ That is the information he's made out of. That is the light he's made out of. That is the information soul also has. That is the information everything has that God bestows upon. کہ یہ سب تمہیں پتا ہے, آپ ذریعہ بن کے آؤ, یا مدثر بن کے آؤ, یا رشید بن کے آؤ, یا فرید بن کے آؤ. Choose. And make what happen? All the possibilities that may exist in the existence of the light and the echo of it, but do not interfere into the majesty of the Lord. کوئی ایسی حرکت مت کرنا جو رب کے ساتھ تمہیں ربوبیت کے ایسوسیٹ. نو, you are a man, become a man. اور کوئی ایسی چیز نہ مت کرنا جو تمہیں مین سے بھی ڈیگریڈ کر دے. مجھے یہ ایک بات بتائیں کہ یہ سول چوز کرتی ہے, میں نے کس جسم میں جانا؟ سول چوز کرتی ہے کہ میں نے, اچھا اب میں نے پکچر میں جہنم بھی دیکھ لی, جنت بھی دیکھ لی, سیاہ بھی دیکھ لیا, سفید بھی دیکھ لیا, فرعون بھی دیکھ لیا, شداد بھی دیکھ لیا, نمرود بھی دیکھ لیا, نبی بھی دیکھ لیا, آل بھی دیکھ لیا, اصحاب بھی دیکھ لیا, سب دیکھ لیا. یہ ایسے پکچر ہے. اب میں نے کہا جی you know what, I'm gonna become that. Is a soul actually that powerful? It's not power or not, it's information. Everything. آپ یہ سمجھے نا کہ ہر سب کچھ ہونا ہے. میں اور آپ تھوڑی دیر کے لیے اس پوری پوڈ کاسٹ سے باہر نکلتے ہیں اور ایک ایسے عالم میں چلے جاتے ہیں جہاں ہمیں یہ ساری فلم پتہ ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ Would you want to be مدثر again? No. If I actually have that level of information, I guess I won't. What would you want to be? I have no idea. It's a very tough question. If I could see everything in the scale of time. میں تو جاؤں ہی نا, میں تو امتحان میں ڈالوں ہی نا, میں تو انسان میں آؤں ہی نا. میں کہوں بھائی ٹھیک ہے, That's the thing. I'm thinking with my physical. دونوں نے بھائی جواب دینا ہے. آج میں اور آپ, ہم تینوں چاروں ایک ایسی زون میں آ جاتے ہیں جہاں پہ ہمیں, وہ اقبال نے کیا خوب شعر بولا ہے, اور آج کل کے نومولود سوڈو اسکالرس اس شعر کو ہلکا شعر ثابت کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آتا, ان کے اوپر سے گزر جاتا ہے وہ شعر. اقبال کہتے ہیں خود ہی کو کر بلند اتنا, سننے بات, کہ ہر تقدیر سے پہلے. ہر تقدیر کا مطلب کیا ہوا؟ Different permutations. Different permutations. واہ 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 واہ, I like you. Different meaning multiple permutations, not one. There are multiple permutations of you, of me, and Iqbal is referring to the multiplicity of that. کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے, بتا what do you want? You choose. You choose. Right? اور ملٹیپل چوائسز. ایک دفعہ میں ذریعہ بن کے آؤں گا, اگلی دفعہ نہیں. یہ 7 جنم کی طرف تو نہیں ہم جا رہے کہیں. 7 جنم ہوں گے. دیکھیں سورہ طلاق کی آخری آیت ہے جس کی تفسیر سنی اہل سنت والجماعت کے, میں اہل تشیع کی کانٹینٹ نہیں لے کے آ رہا, اہل سنت والجماعت کے سب سے جید مفسر اصحاب میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ 2 سب سے بڑے جید قرآن کے عالم کنسیڈر کیے جاتے ہیں آقا علیہ السلام کی حدیث کے مطابق کہ قرآن کے بارے میں کبھی کسی مسئلے میں پھنسو تو عبداللہ بن عباس سے پوچھو یا عبداللہ بن مسعود سے پوچھو, اور یہ دونوں اگر کبھی کسی چیز پہ پھنسے تو علی سے پوچھیں. رائٹ. تو ہم مولا علی والی سائڈ اس لیے نہیں ڈسکس کریں گے کہ ایک دم سے شیعہ سنی آڈینس ڈیویٹ ہو جاتی ہے. ہم حضرت عبداللہ بن عباس کی تفسیر کو مطالعہ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں سورہ طلاق کی آخری آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے جس طرح 7 آسمان ہیں ویسے ہی 7 زمینیں, اور ہر زمین میں آدم علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, آقا علیہ السلام, یہ سب موجود ہیں. تو اس کا مطلب پیرالل ایک زمین ہے, ادھر بھی ولید ہے, ایک ادھر بھی ایک ولید ہے. میں نے اسے کیسے ملاقات کرنی؟ دیکھیں نا, یہاں ہم غلط ہیں. میری ہی سول مجھے کہہ رہی ہے میں نے اپنے آپ سے کیسے ملاقات کرنی ہے.
ज़रियाब हाशमी एक बाप भी है, ज़रियाब हाशमी एक बेटा भी है, ज़रियाब हाशमी एक बहन भाई भी है, ज़रियाब हाशमी की सोसाइटी में भी एक जगह है, ज़रियाब हाशमी एक दोस्त भी है, ज़रियाब हाशमी एक बिजनेसमैन भी है. अब मैं कहूँ जी ज़रियाब जो बाप है ना वो ज़रियाब बेटे से मिले और भाई वो एक ही है. वो जब उस कैरेक्टर में होता है, जब उसकी बेटी उसको पापा कहती है तो वो उस टाइम राइटर नहीं होता, पोइट नहीं होता, उस टाइम वो बाप होता है. बट वो एक ही जमीन पे है ना, वो एक ही ज़मीन पे है ना, ठीक है. सिर्फ इसलिए कि वो एक ही ज़मीन पे है आप इस कॉन्सेप्ट से डिटैच ना हो, कॉन्सेप्ट पे रहें कि आई कैन सेंस द डिफरेंस विद इन मी व्हेन आई बिकम द अदर पर्सनैलिटी दैट आई एम फोर्स्ड टू बिकम एट दैट टाइम, राइट? Be it being a father or a son or a brother or a husband, however, right? The difference between inter-realm existence is कि वही सोल है, जिस तरह यही ज़रियाब बाप है, वही सोल ज़रियाब है, वही सोल ज़रियाब बेटा है, इसी तरह वही सोल यहाँ ज़रियाब है, तो शायद वहाँ कोई जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह है. Like the sort of influence he is creating is that big, but the person is the same. कुरान पाक में इंसान में अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने सबको मिन नफ्सिन वाहिदा, एक रूह से तख्लीक किया. अब समझने बात कहाँ जा रही है. एक ही एग्जिस्टेंस इतनी मल्टीपल शेप्स क्रिएट करती है. मैं ही आप हूँ, आप ही मैं, वलीद है, वलीद ही जिना है, जिना ही फातिमा जिना है. ये हम वादे से वजूद की तरफ जा रहे हैं. नहीं, रुकिए, फर्क कहाँ है? ये एक एग्जिस्टेंस मैं पहले जहाँ से लेके चला था, रोशनी एक है, उसने अपनी लिमिटलेस अरे ऑफ पॉसिबिलिटीज जनरेट की हैं और जान के नहीं की, ये उसकी सृष्ट है कि वो करेगी. अब उस लिमिटलेस परम्यूटेशंस एंड पॉसिबिलिटीज एंड अरे ऑफ पॉसिबिलिटीज में से हमने एक स्लॉट निकाली तो उसका नाम ज़रियाब हाशमी है. वो एक ही रोशनी की एक लिमिटलेस अरे. अब जब हम अल्लाह ताला की क्रिएशन इतनी स्मार्ट है, इतनी ग्रेट है कि वो अपनी एग्जिस्टेंस में अना तक ले आती है, हालांकि वो एक माइक्रो पॉसिबिलिटी है of the existence of everything that is supposed to happen, but then he becomes a Fir'aun out of it. और अल्लाह ताला कहते हैं तू फिरौन बन गया, तुझे पता भी है कि तू क्या है, तू मेरे एक कुन का प्रोडक्ट है और तूने अपने आप को शद्दाद बना दिया, नमरूद बना दिया, यजीद बना दिया, फलां बना दिया. चॉइस तो तेरी थी. You chose. अब हम वापस सवालों पे आते हैं. Would you become मुदस्सिर in another realm? Would you want to? If the realm was designed in a similar way, maybe not, right? Or Waleed maybe not want to become Waleed. Most probably not. Why not? Because मैं इस तरह सोच रहा हूँ कि जब मैं इस पूरे realm से बाहर हुआ तो I don't have the kind of memory, the kind of emotions that I have right now. I draw the hypothesis here. आपके पास सारी मेमोरी सब कुछ है. मैं आपसे मुनीर बनाऊंगा. Will to power. उस वक्त तक कह रहे हैं जब तक इन्होंने अंत नहीं देखा, अंजाम नहीं देखा उस शख्स का. Yeah. So given the current knowledge set and current emotions तो मैं मुदस्सिर ही बनूंगा. But अगर ये ना हो, अगर हम current emotions और ये सब भी निकाल देना equation से, तो फिर शायद मैं कुछ और बनना चाहूँगा. कुछ और from history, figures from the history. I have no idea. आपको रूह को पता होगा कि ये क्या बनेगा? रूह तक नहीं जाते. मुझे लगता है कि रूह ही तो बनेगी ना, रूह ही को तो सवाल किया जा रहा है. मुझे एक बात बताइए. नहीं, ये बहुत मुश्किल बात है कि आप रूह को सवाल करें, क्योंकि आप असल में ना, मैं इस सवाल को द फिजिकल मुदस्सिर इज डाइजेस्टिंग इट और मेरा दिमाग सोच रहा है. And मेरा दिमाग कह रहा है कि मुदस्सिर से हम ये नहीं पूछ सकते कि मुदस्सिर कोई और बनेगा. जो मुदस्सिर बन के आया है उससे पूछ सकते हैं कि क्या वो दोबारा मुदस्सिर बनेगा. जो मुदस्सिर बन के आया है उसने तो दोबारा मुदस्सिर या तो पागल हो जाएंगे या तो समझ जाएंगे. नहीं, वो मुदस्सिर नहीं बनेगा. क्यों? क्योंकि मुदस्सिर वो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन है जिस सेट ऑफ इंफॉर्मेशन में, अब मैं लेट मी गिव यू एन एग्जांपल बाय आंसरिंग द क्वेश्चन माय सेल्फ. इफ आई वर, व्हिच मोस्ट लाइकली आई विल बी, गिवन द चॉइस कि मैंने क्या करना है, तो पहली बात तो मैं सबको बता दूं कि जो 7 जन्म का कॉन्सेप्ट है ना, वो ऐसे नहीं है इस्लाम में. इस्लाम में एग्जिट मेक्स इट पॉसिबल फॉर यू टू चूज. कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं मेरे शहीद को मुर्दा मत बोलो, वो जिंदा है. किसको? शहीद को. बस ये है एंट्री इनटू द अदर रेल्म. ये कुरान ने मीटर दे दिया मेरे जैसे आदमी को. मैं तबई मौत मर गया तो मुझे नहीं पता मैं कहाँ गया, किधर गया, वापस आया भी नहीं आया. चॉइस मिली कि वो खुद ही को कर बुलंद इतना नहीं कर सका मैं. इफ आई वांट एन एग्जिट, कुरान सेज टेक द एग्जिट एंड आई विल कॉल यू अलाइव. आई विल नॉट लेट इवन पीपल कॉल यू डेड. फिर किधर गए? फिर किधर गए? यहाँ डूबे, वहाँ निकले. अब समझें, आई बिलीव, ये मैं, दिस इज माई ओन बिलीफ
پہلے تو یہ دیکھ لیں گے انٹری انٹو دی ادر ریلم صرف شہادت ہی ٹکٹ ہے اس کا, کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم نے اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت کی اور اسی طرح صراط مستقیم پہ چلے جس طرح کہ تمہیں حکم ہے, تو میں تمہیں کہاں بٹھاؤں گا؟ نبیین کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ. اور کیا ہی حسین رفاقت ہے یہ کمپنی, دا آئیڈیل موسٹ کمپنی. رائٹ. اب مجھے بتائیں سورۃ طلاق کی آیت پہ واپس آئیں. So if you go through that path, then you will get to choose whether you want to be of the era where Nabiyyin were present or the era where Shuhada, among the Shuhada. یہ آپ کی چوائس ہوگی. جو اقبال کہہ رہے ہیں کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. ذرا آپ نے کہہ دیا کہ جی مثال کے طور میں نبیین کے ساتھ, کوئی کہتا ہے نہیں بھائی وہ تو بہت خاص لوگ ہیں, آپ کہتے ہیں بھائی یہ تو بہت آپ نے کہہ دیا جی شہداء کے ساتھ, پھر آپ نے کہا نہیں یار شہداء میں نے ایک دفعہ کر کے دیکھ لیا مشکل کام ہے, مجھے صالحین کا اب سیکنڈ زون میں صالحین کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, whom so ever, کدھر in the next zones. دیکھیں if we پہلے تو یہ طے کرنا پڑے گا نا کہ کیا ہم ان چیزوں کو, اب ہم میں نے کیوں کہا تھا شروع میں کہ یار یہ جو بہت مٹیریل سی دنیا ہے نا, میں اس کو I do not like to discuss that. It's a beautiful قرآن میں بھی world. ایسے ہی ہے. It's a beautiful world. We can discuss politics, we can discuss global politics, we can discuss sectarian differences, we can سر discuss اس چیز سے تو نکل آئے نا, جس لیول پہ ہم جا چکے ہیں اس چیز سے نکل چکے ہیں. جب ہم اس سے نکل چکے ہیں نا تو پھر اس زون کی ڈائنامکس کو قرآن سے کے میٹر پہ رکھنا ہے ہم نے, کیونکہ اس سے اوپر کا میٹر کوئی ہمیں نہیں ملا. قرآن ہی بیٹا. ٹھیک ہے, اب قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ انٹری لیتے ہو تم, یہ ایگزٹ لیتے ہو, جو یہ ایگزٹ لیتے ہیں ان کو یہ ملتا ہے, جو فلاں ایگزٹ لیتے ہیں وہ ادھر چلے جاتے ہیں, ادھر چلے جاتے ہیں. سورہ واقعہ میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک ہیں دائیں ہاتھ والے لوگ, ایک ہیں بائیں ہاتھ والے لوگ. دائیں ہاتھ والے لوگ جنت میں جائیں گے, بائیں ہاتھ والے لوگ دوزخ میں جائیں گے, اور ایک ہیں درمیان والے لوگ جو جاتے ہی جائیں گے. دا گرامر آف دیٹ از جو جاتے ہی جائیں گے, کنٹینیوس ٹینس ہے, جو مطلب مرنے کے بعد ڈائریکٹ چلے جائیں گے, جو ایک لوپ میں جاتے ہی جائیں گے. They will come again and again and continue to come. سر نہیں سمجھ آیا, دوبارہ بتائیں. نہیں ایک ہے دائیں ہاتھ والے لوگ جو جنت پہ سیٹل ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. ایک ہے بائیں ہاتھ والے لوگ جن کے اوپر دوزخ سیٹل کر دی جائے گی, ٹھیک ہے. اور ایک ہیں درمیان والے لوگ. ملے جلے اعمال, ملے جلے اعمال نہیں, وہ خاص لوگ ہیں. مقربون لفظ یوز ہوا ہے سورہ واقعہ میں. وہ مقرب کسے کہتے ہیں؟ جو سب سے قریب ہوتے ہیں. وہ جاتے ہی جائیں گے. They will continue the process of existence wherever it may be, as whomsoever it may be, in the next zones may be. یہ جو اہل تصوف ہے نا, یہ آپ کو بھی نہیں پتا ایگزیکٹلی کہ کون سے زونز ہیں, کیا ہوگا, یہ کسی کو بھی نہیں پتا. اہل تصوف کلیم یہ کرتے ہیں کہ ہمیں پتا ہے. کیا پتا ہے؟ اہل تصوف جو کلیم کرتے ہیں ہمیں پتا ہے وہ کون سی زونز ہیں. وہ اس کے درجات بھی رکھتے ہیں, وہ اس کے ریلمز کے نام بھی رکھتے ہیں کہ یہ عالم جبروت کون سا ہوتا ہے, تو عالم ملکوت کون سا ہوتا ہے, تو عالم لاہوت کون سا. انہوں نے اس کے وہ زونز تک بنائی ہوئی ہیں جس میں یہ کہتے ہیں جنت کی ہی اور سپرلیٹیو. جنت نہیں, جنت نہیں, they do not need جنت. یہ درمیان والے لوگ جنت نہیں مانگتے کبھی بھی. اچھا, لیکن ہمیں جنت نہیں چاہیے, ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں, ہمیں بار بار دیکھ رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں. جی, یہ وہ ملے جنت زاہدوں کو نا. یہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں آپ اپنا ٹول بنائیں اور ہم آپ کو سرو کرتے رہیں, بس آتے رہیں جاتے رہیں, آتے رہیں جاتے رہیں. حضرت خضر علیہ السلام نے کتنے نبی دیکھے ہیں, کتنے ہی انبیاء دیکھے ہیں حضرت خضر علیہ السلام نے. آتے ہی جاتے ہیں, کبھی کسی نبی کو ملتے ہیں کسی سن میں, کبھی کسی نبی کو ملتے ہیں کسی سن میں. وہ کہاں سے آ رہے ہیں جا رہے ہیں, آ رہے ہیں جانا. وہ کبھی شہید ہوئے ہیں, جو بندہ کہ یہاں اس لیے زندہ ہے کہ شہید ہوئے ہیں. زیادہ تر مسلمانوں کا, کرسچنس کا اور یہودیوں کا عقیدہ ہے نا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے بھی واپس آنا ہے. دماغ میں کیمیکل لوچا ہو گیا بہت سخت. دماغ میں ہوتا رہتا ہے, خیر دل میں نہیں ہونا چاہیے اور صدر میں نہیں ہونا چاہیے. عیسیٰ علیہ السلام کے واپس آنے پہ مانتے ہیں آپ؟ ہاں مانتا ہوں, قرآن واپس آنے کو مانتے ہیں. کہاں ہیں اس کو مانتے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہاں ہیں ابھی کہاں ہیں؟ روح جدھر روحیں ہوتی ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں, وہ تو زندہ اٹھائے گا. آسمانوں کے بارے میں. کہاں؟ ساتویں آسمان نہیں, سیکنڈ He آسمان. could be anywhere. He could be probably in another realm being حضرت عیسیٰ elsewhere. For all we know, it could, anything can happen. اللہ تعالیٰ بہتر کیا وہ زمین ہے یا آسمان ہے, کیا ہے؟ جب ہم نے قصہ پڑھا شب معراج کا, تو آقا علیہ السلام کو ملے نا آسمانوں میں, دوسرے آسمان میں تھے, دوسرے میں مل گئے نا, موسیٰ علیہ السلام مل گئے نا آخری میں بھی. اٹ مینس یہ وہ لوگ ہیں. جنت میں نہیں ملے, وہ جنت بھی دکھائی ہے اللہ تعالیٰ نے, دوزخ بھی دکھائی ہے اللہ تعالیٰ نے, جنت بھی دکھائی ہے, دوزخ بھی دکھائی ہے. جنت میں بھی لوگ دکھائے ہیں, گھروں میں اپنے
अच्छे एटमॉस्फेयर में दोज़ख में जलते हुए, अंबिया को क्यों आसमानों पे दिखाया? इंटरेस्टिंग. ये मिराज का आपने वाक़या कर दिया ना, उससे थोड़ा सा अब रिलेट होना शुरू हुआ मामला. अंबिया वर्दी आलीन, क्योंकि आपने देखा है जो अहद अलस्त है कुरान में वो अहम जैसी रूहों के साथ है. जो इन खास अंबिया के साथ है वो उलिल अज़्म का वादा लिया है कुरान में. इनका अहद अलस्त नहीं है. अहद अलस्त हम आम लोगों का, ये जो आम लोग होते हैं हमारे जैसे, जो आलीन है उनका उलिल अज़्म हुआ है. उनके साथ आकर इस्लाम की नबूवत का कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था. बस